इस बात को जो है वो इंश्योर किया जाए, जो वहाँ पे प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स है उनको ये इंस्ट्रक्शंस दी जाएं कि एजेंट्स के सामने जो है वो गिनती होनी चाहिए। 2018 के इलेक्शन में जो एजेंट्स को बाहर निकाल के बाद में गिनती का अमल जो है उसको मुकम्मल किया गया, वो एक्सेप्टेबल नहीं होगा। अगर ऐसी वो एक्सेप्टेबल नहीं हो, अगर ऐसी कोई कोशिश हुई तो फिर वहाँ पे अगर कोई सूरत हाल नाखुशगवार पैदा होती है तो उसकी जिम्मेदारी जो है वो फिर इलेक्शन कमीशन पे हो सकती है। इसलिए इलेक्शन कमीशन को इस बात को इंश्योर करना चाहिए। नंबर सेकंड, फॉर्म 40 नून लीग के रहनुमा राना सनाउल्लाह मीडिया के नुमाइंदों से बात कर रहे थे। उनका ये कहना था कि किसी भी किस्म की इंतखाबी बेज़ाब्तगी की सूरत में नाखुशगवार सूरत हाल जो पैदा हो सकती है, ये कानून भी कहता है, ये प्रिजाइडिंग ऑफिसर की जिम्मेदारी है और इलेक्शन कमीशन जो है, इलेक्शन कमीशन की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इस बात को इंश्योर करें कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो है वो जब गिनती मुकम्मल हो वहाँ पे जो भी रिजल्ट मरतब हो वो फॉर्म 45 पे, ये बाद जगह ऐसे किया जाता है कि जी कच्चे कागज पे ऊपर रिजल्ट लिख के दे। ये कच्चे कागज पे हमने कोई किसी पोलिंग स्टेशन पे कच्चे कागज पे हमने रिजल्ट नहीं लेना। और प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो है अगर वो 45 फॉर्म को फिल करके रिजल्ट दिए बगैर वहाँ से बक्से लेके रिटर्निंग ऑफिसर के ऑफिस की तरफ जाएगा तो हमारी तरफ से फिर रेजिस्टेंस भी होगी, प्रोटेस्ट भी होगा और हम इसको गैर कानूनी समझते हैं और ये गैर कानूनी है। और इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब इस बात को इंश्योर करें कि अपने प्रिजाइडिंग ऑफिसर से कहें कि वो फॉर्म 45 जो है उसको फिल करें वहाँ पे मौके पे और उसके जो है वो उसकी कॉपी जो है वो हमारे पोलिंग एजेंट्स को भी दें और जो दीगर कंटेस्ट कर रहे हैं लोग उनको भी दें। और तीसरी ये है कि वहाँ से जब बक्से लेके प्रिजाइडिंग ऑफिसर साहब चलते हैं तो उनका रिटर्निंग ऑफिसर के ऑफिस तक बर वक्त पहुँचना और सेफ पहुंचना जो है ये बड़ा ज़रूरी है। इस बात का ख़ास तौर पे एहतमाम किया जाए। मेरे हलके में एक प्रिजाइडिंग ऑफिसर गुम कर दिया गया था और वो कोई अगले दिन जाके 3:30 बजे मिला और अगर उसके पास जो रिज़ल्ट था वो टोटल 1300 वोट का था। अगर वो कोई 3-4 हज़ार वोट्स का होता, कोई बड़ा पोलिंग स्टेशन होता तो शायद मैं भी MNA इलेक्ट ना हो सकता। तो ये इस तरह के भी मामलात जो है ये होते रहे हैं 2018 के इलेक्शन में कि यहाँ पे थोड़ा मार्जिन था, 1-2 पोलिंग प्रिजाइडिंग ऑफिसरों को गायब किया और उनका रिजल्ट जो है वो चेंज किया और उसके बाद जो है वो उसको अनाउंस कर दिया। तो ये 3 चीज़ें जो हैं ये पुरअमन इलेक्शन के इनेकाद के लिए, ट्रांसपेरेंसी के लिए, शफाफियत के लिए जो है ये बड़ा ज़रूरी है। और हम ये चाहेंगे कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब जो है वो इस बात को इंश्योर करें। ये 2 हलके हैं, यहाँ पे रूल्स को ऑब्ज़र्व करना जो है वो कोई बड़ा काम नहीं है और अगर ये ऐसा हो जाएगा तो ये आइंदा के लिए इलेक्शंस के फ्री फेयर होने के मौके और चांसेस जो है वो ज़्यादा बढ़ जाएंगे। ये जमहूरियत के लिए भी बेहतर है, मुल्क व कौम के लिए भी बेहतर है और अल्लाह के फजल से इन दोनों हलकों में अगर इलेक्शन फ्री हुआ, फेयर हुआ, जिस तरह के हमारी पूरी कोशिश है कि ये फ्री भी हो, फेयर भी हो और अगर फ्री फेयर होगा तो पुरअमन भी होगा इंशाअल्लाह ताला। हम इस बात को इंश्योर करते हैं। हमने अपने लोगों से कहा है कि वो कोई आदमी भी जो अनऑथोराइज्ड है वो किसी पोलिंग स्टेशन को विज़िट ना करे। कोई आदमी जो है वो मुसल्ला हो के जो है वो पोलिंग स्टेशन पे ना जाए, जिस तरह से कराची में इनके कायदे हिस्ब इख्तलाफ जो है वो वहाँ पे जिस किस्म का मुजाहरा करते रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला हम अमन व अमान की सूरत हाल को भी जो है वो पूरी तरह से जो है वो फैसिलिटेट करेंगे। मकामी इंतज़ामिया से भी मेरी ये गुजारिश है कि वो इस इलेक्शन को फ्री और फेयर जो है वो करवाने में अपना किरदार अदा करें। ये चोरों का जो टोला है ये अब एक्सपोज हो चुका है और इन दोनों इलेक्शंस में
جو ہے وہ ایک ٹیسٹ جو ہے وہ سامنے آنے والا ہے، کیونکہ یہ چور کا شور مچانے والا جو چور ہے اب یہ پکڑا جا چکا ہے۔ اب لوگوں کو پتہ چل چکا ہے کہ یہ چوروں کا ٹولہ جو ہے اس نے کتنے 100 ارب کی جو ہے وہ چینی جو ہے وہ لوگوں کو دی ہے، کتنے 100 ارب کا ڈاکہ آٹے میں ڈالا ہے، کتنے 100 ارب کا ڈاکہ جو ہے انہوں نے میڈیسنز میں ڈالا ہے، کتنے 100 ارب کا ڈاکہ گیس اور بجلی کے بلوں کی صورت میں لوگوں کی جیبوں سے انہوں نے لوٹا ہے۔ تو اب یہ پورا ٹولہ جو ہے یہ ایکسپوز ہو چکا ہے، اور اب لوگوں کو یہ پتہ چل چکا ہے کہ ان کا وتیرہ یہ ہے کہ اندر سے چوری کرو، اندر سے جو ہے وہ کھائے جاؤ، اور اوپر سے چور کا شور مچائے جاؤ، تاکہ لوگ جو ہے وہ کنفیوز رہیں۔ اب یہ کنفیوژن جو ہے وہ عوام کی دور ہو چکی ہے۔ دونوں الیکشنز میں جب مریم نواز شریف صاحبہ وہاں پہ گئی ہیں تو آپ یقین کریں کہ جس راستے سے بھی وہ گزری ہیں، پورے کا پورا گاؤں، پورے کا پورا علاقہ جو ہے وہ سڑکوں پہ تھا، اور لوگ برملا جو ہے یہ اظہار کر رہے تھے کہ ان چوروں سے ہماری جان کب چھوٹے گی، ان چوروں سے ہماری جو ہے وہ جان جلد سے جلد جو ہے وہ چھڑوائیں۔ آج جو ہے وہ کسی آدمی کے لیے بھی جو ہے وہ 2 وقت کی روٹی جو ہے عام آدمی کے لیے جو ہے وہ مشکل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب جب بجلی کے بل آنے ہیں اپریل میں، تو اس وقت جو کوحرام مچنا ہے، تو اس ٹولے کو اس کا پورا احساس ہے۔ تو اس لیے ہو سکتا ہے کہ یہ ٹولہ جو ہے یہ اپنی بقا کے لیے جو ہے وہ کوئی ایسی حرکتیں کرے کہ ان حرکتوں سے جو ہے یہ الیکشن کو جو ہے وہ ڈسپیوٹڈ کر دے، الیکشن کو جو ہے وہ خراب کرے۔ تو یہ مقامی انتظامیہ کے بغیر، جو مقامی آفیسرز ہیں ان کے بغیر یہ ممکن نہیں ہو سکے گا۔ میں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ اگر آپ کے اس قسم کے کسی ایکٹ سے جو ہے اگر وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پیدا ہوتی ہے، اس کے نتیجے میں پھر جو وہاں پہ صورتحال ہوگی وہ کوئی اچھا نہیں ہوگا، اور ایسی صورت میں اگر کوئی وہاں پہ نقصان ہوتا ہے تو پھر ساری زندگی آپ کو انکوائریز بھگتنی پڑیں گی، اور آپ ساری زندگی جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ کیس بھگتنے پڑیں گے، اور نوکری بھی جاتی رہے گی۔ اور اگر آپ نے قانون کا ساتھ دیا، اپنے آپ کو جو ہے وہ ریاست کا ملازم سمجھا، اس چور ٹولے کا غلام نہ سمجھا، تو انشاءاللہ تعالی یہ آپ کی ٹرانسفر کے علاوہ کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ کوئی گورنمنٹ کے پاس اور کوئی ہتھیار نہیں ہے کہ وہ کسی بھی سرکاری ملازم کو جو ہے وہ اگر وہ صحیح کام کر رہا ہے، اور میں خود اپنے ایکسپیرینس کی بنیاد کے اوپر کہہ رہا ہوں کہ جو آفیسر لا اور جو ہے وہ میرٹ کے اوپر جو ہے وہ بات کرتا ہے، گورنمنٹ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، اور ایسا کرنے کی کسی میں جو ہے وہ ہمت نہیں ہو سکتی۔ تو اس لیے میری ان سے بھی یہ گزارش ہے، بڑے اچھے آفیسرز ہیں وہاں پہ جو لگے ہوئے ہیں، انہوں نے ہمارے ساتھ بھی پہلے کام کیا ہے، جو سی پی او گجرانوالا ہے، جو آر پی او صاحب ہیں، ڈپٹی کمشنر اور کمشنر صاحب ہیں، اسی طرح سے سیالکوٹ میں جو ڈی پی او اور ڈپٹی کمشنر صاحبان ہیں۔ تو میری ان سے یہ گزارش ہے کہ وہ اس بات کو انشور